बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको मैं बताऊं कि पाकिस्तान में हज़ारों लोग हर साल अपनी इनकम टैक्स रिटर्न सिर्फ एक छोटी सी गलती की वजह से गलत फाइल करते हैं और बाद में इन्हें एफपीआर के नोटिस, इजाफी टैक्स, जुर्मानों या ऑडिट का सामना करना पड़ता है। और सबसे हैरान कुन बात यह है कि इनमें से अक्सर ये भी नहीं मालूम होता कि गलती कहाँ की है। अगर आप चाहते हैं कि टैक्स ईयर 2026 की रिटर्न पहली बार दुरुस्त फाइल हो, किसी किस्म का नोटिस ना आए और आपके बाद में परेशानी ना हो, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज मैं वो तमाम चीज़ें बताऊंगा जो आम तौर पर किसी वीडियो में नहीं बताई गई। मैं हूं एडवोकेट मलिक इरफान अमीर और टैक्स कंसल्टेंट, और आप देख रहे हैं प्राइम लॉ एसोसिएट। आज हम बात करेंगे इनकम टैक्स रिटर्न 2026 की मुकम्मल फाइलिंग के बारे में। सैलरीड पर्सन हो, बिजनेस करते हो, फ्रीलांसर हो, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हो, कंपनी डायरेक्टर हो या प्रॉपर्टी से इनकम हासिल हो रही हो, तो ये वीडियो आप सबके लिए ज़रूरी है। इस वीडियो में सिर्फ फॉर्म भरना नहीं है, ये भी सिखाऊंगा कि एफबीआर को किस चीज़ को देखता है और लोग गलती कहाँ पे करते हैं, इन गलतियों से बचा कैसे जा सकता है। छोटी सी दरख्वास्त है, अगर आप पाकिस्तान के प्रॉपर्टी लॉज, एफबीआर अपडेट्स, टैक्स लॉज और लीगल अवेयरनेस पर मुस्तनद मालूमात चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मालूमात से आप अपडेटेड रहें। सबसे पहले टैक्स ईयर 2026 क्या है, ये सवाल तकरीबन हर साल पूछा जाता है। टैक्स ईयर 2026 से मुराद वो आमदनी है जो आपने 1 जुलाई 2025 से 30 जून 2026 के दरमियान हासिल की। इस आमदनी के रिटर्न आप 1 जुलाई 2026 से एफबीआर IRS पोर्टल पर फाइल कर सकते हैं। अगर आप सैलरीड पर्सन हैं, इंडिविजुअल हैं या AOP हैं तो मौजूदा आखिरी तारीख 30 सितंबर है, जो कि ज़रूर बढ़ेगी क्योंकि एफबीआर ने आज 21 जुलाई हो गई है, इसके बावजूद सबमिशन अलाउ नहीं की, तो ये डेफिनेटली बढ़ेगी। बट आपने इसके ऊपर नहीं रहना, जैसे ही अलाउ हो जाए अपना ड्राफ्ट तैयार रखें, आपने लाजमी जल्द से जल्द इसको रिटर्न को सबमिट कर देना है। जबकि कंपनीज की आखिरी तारीख है 31 दिसंबर 2026, तो ये एक बड़ा डिफरेंस है। तो लास्ट डेट का इंतज़ार नहीं करना, लेकिन आपने इसकी डॉक्यूमेंटेशन और सारी चीज़ें सही करके करनी है, क्योंकि जैसे जैसे आखिरी हफ्ता आता है IRS पोर्टल स्लो हो जाता है और मामलात बढ़ जाते हैं, सर्वर एरर्स आती हैं, लॉगिन इश्यूज आते हैं, रिटर्न सबमिट नहीं होती और फिर लोग परेशान होकर कहते हैं कि एफबीआर सिस्टम ख़राब है। असल मसला ये होता है कि लाखों लोग एक वक्त में रिटर्न जब सबमिट करवाते हैं तो लोड बढ़ जाता है, तो इस तरह की गलतियां का इम्कान रहता है। सबसे पहले कौन सा काम करें, अक्सर लोग सीधा रिटर्न खोल लेते हैं, ये पहली गलती करते हैं। रिटर्न भरने से पहले हमेशा एफबीआर के पास मौजूद अपना डाटा चेक करें। MIS से चेक हो सकता है, एफबीआर मालूमात से चेक हो सकता है, और न्यू जो रिटर्न फॉर्म है उसमें नीचे करके इकोनॉमिक समरी भी आ रही है। तो इन सब चीज़ों को आपने देखना है कि एफबीआर के पास हमारी कौन सी ट्रांजैक्शन का मालूमात है, क्योंकि आज एफबीआर के पास आपकी बहुत सारी मालूमात मौजूद है और आपको पता भी नहीं होता। बैंक प्रॉफिट, प्रॉपर्टी परचेज की डाटा, प्रॉपर्टी सेल का डाटा, व्हीकल रजिस्ट्रेशन, फॉरेन ट्रांजैक्शन, क्रेडिट कार्ड यूजेज, मोबाइल टैक्सेस, विद होल्डिंग टैक्सेस। अगर आपने इनमें से कोई चीज़ रिटर्न में ज़ाहिर ना की तो बाद में ये मसला होगा और नोटिस और पेनल्टीज़ की शक्ल में ये होगा। एफबीआर का डाटा कैसे देखें, तो ये आपको पोर्टल में जाके लॉगिन करना होगा, एडिशनल फीचर में जाएं और फिर MIS में जाएं, इंफॉर्मेशन सिस्टम खोलें और टैक्स ईयर 2026 मुंतखब करें। चंद सेकंड बाद आपके सामने मुकम्मल रिटर्न आ जाएगी और उसकी ट्रांजैक्शन का डाटा आ जाएगा और उसको आपने देखना है। अब यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं, जिनमें से आपको बैंक के अंदर जो प्रॉफिट है, टैक्स कटा है, वो नज़र आएगा, प्रॉपर्टी टैक्स कटा हुआ नज़र आएगा, प्रॉपर्टी बेचने पर कितना टैक्स लगा है वो वाली ट्रांजैक्शन नज़र आएंगी, फॉरेन कार ट्रांजैक्शन है वो नज़र आएंगी। जो डाटा जो है सारा रेलिवेंट आपके वो यहाँ पे नज़र आएगा। तो मेरी जो आपको एक प्रोफेशनल टिप है कि वो ये है कि आप इसको डाउनलोड कर रहे हैं इस रिपोर्ट को, और इसमें जो एडिटिंग वगैरह करके आप इसमें से डाटा सॉर्ट आउट करें ताकि हर हेड के मुताबिक आपके पास डाटा हो। ये वाला पहला काम आपने करना है। अब आते हैं डॉक्यूमेंट की तरफ। ये वो हिस्सा है जहां अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। हर शख्स डॉक्यूमेंट्स मुख्तलिफ होते हैं, तो इसलिए अपनी कैटेगरी के मुताबिक डॉक्यूमेंट्स तैयार करें।
اگر آپ سیلریڈ پرسن ہیں تو آپ کے پاس لازماً ہونا چاہیے سیلری سرٹیفکیٹ، امپلائر کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ کے پاس لازمی ہونا چاہیے، جس میں درج ہوتا ہے اینول سیلری، الاؤنسز، بونسز، اور اس کے علاوہ جتنی بھی ٹیکس ڈیڈکشن ہے امپلائر کے نے کی ہے وہ ہوتی ہے۔ اگر آپ پینشن بھی لے رہے ہیں تو اس کے کی بھی مکمل ڈیٹیل رکھیں۔ فیول ری امبرسمنٹ میڈیکلز بھی نظر انداز نہ کریں، کیونکہ بعض کیسز میں ٹیکسیبل ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ رینٹل انکم لیتے ہیں تو پھر آپ کے پاس ہونا چاہیے رینٹ، تو صرف رینٹ لکھ دینا کافی نہیں ہے، آپ کے پاس ہونا چاہیے رینٹ ریسیو سال بھر میں جو ہے، آؤٹ اسٹینڈنگ رینٹ، ایڈوانس رینٹ، انشورنس پریمیم، پراپرٹی ٹیکسز، ریپیئر ایکسپینسز، لون انٹرسٹ، لیگل ایکسپینسز اور وہ تمام اخراجات جن کی قانونی طور پہ اجازت ہے۔ اس سے آپ کا ٹیکس بھی کم ہو سکتا ہے اور ریٹرن بھی درست آپ کی بنے گی۔ اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو آپ یہاں سے سب سے بڑی جو غلطی کرتے ہیں، بزنس ریٹرن صرف انکم لکھنے کا نام نہیں ہے۔ آپ کے پاس پراپر اکاؤنٹس ہونے چاہیے، پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ ہونا چاہیے، سیلز ہونی چاہیے، پرچیزز ہونی چاہیے، ایکسپینسز ہونے چاہیے، یوٹیلیٹیز کی ڈیٹیلز ہونی چاہیے، سیلری کی ڈیٹیلز ہونی چاہیے جو آپ نے پے کی ہے، ایڈورٹیزمنٹ کے اوپر جتنا لگا ہے اس کا پتہ ہونا چاہیے، ٹریولنگ کے اوپر جتنا لگا ہے اس کا پتہ ہونا چاہیے، کمیونیکیشن کے اوپر کتنا لگا ہے اس کا پتہ ہونا چاہیے، سٹاک کتنا پڑا ہے، اوپننگ کتنا تھا، کلوزنگ کتنا ہے، یہ دونوں چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے، ڈیپریسیشن کا پتہ ہونا چاہیے، اور اینڈ پہ بیلنس شیٹ۔ اگر اکاؤنٹ صحیح ہوں گے تو ریٹرن بھی مضبوط اور پھر جسٹیفائیبل ہوگی۔ کوئی آڈٹ یا نوٹس آتا ہے تو آپ اس کو پراپر طریقے سے پریپیئرڈ ہو کے کنٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ ایک اہم قانونی تبدیلی جو کہ فائنانس ایکٹ 2026 کے بعد کیش ٹرانزیکشن پر خاص توجہ دی جا رہی ہے۔ اگر قانون کے مطابق بڑی پیمنٹس بینکنگ چینل کے ذریعے نہیں کی گئی تو بعض صورتوں میں ایکسپینسز قابل قبول نہیں ہوں گے، اس لیے ہمیشہ بڑی ادائیگی بینک کے ذریعے کریں، پراپر ریکارڈ رکھیں۔ اگر آپ اوورسیز پاکستانی ہیں، بہت سے اوورسیز پاکستانی سمجھتے ہیں کہ انہیں ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ ہر کیس میں درست نہیں ہے۔ اگر آپ پاکستان میں ایسٹ رکھتے ہیں، پراپرٹی آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے، انویسٹمنٹ ہے یا کوئی ٹیکسیبل انکم ہے تو ریٹرن کی ذمہ داری آپ کے اوپر پیدا ہو سکتی ہے، اس لیے اپنی صورتحال ضرور چیک کریں۔ اگر آپ پراپرٹی خریدتے یا بیچتے ہیں تو صرف رجسٹری کافی نہیں ہے، آپ کے پاس ہونا چاہیے پرچیز ڈاکومنٹ، سیل ڈاکومنٹس، 236C کے چلان، 236K کے چلان، کیپٹل گین کی کیلکولیشنز اور پیمنٹ ریکارڈ وغیرہ۔ یہ ڈاکومنٹ بعد میں بہت اہم ثابت ہوں گے۔ اگر آپ فارنر انکم رکھتے ہیں تو اس کے لیے تو ہرگز اس کو نہ چھپائیں۔ فارن سیلری جو ہے وہ آپ اس میں مینشن کریں، فارن بزنس انکم مینشن کریں، رینٹل انکم مینشن کریں، کیپٹل گین مینشن کریں، انویسٹمنٹ انکم مینشن کریں۔ اگر پاکستانی قانون کے مطابق قابل اعلان ہے تو اسے صحیح سے لکھیں، بعد میں کریکشن کرنا ہمیشہ آپ کے لیے مسئلہ ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیکھا ہے کہ ٹیکس ایئر 2026 کیا ہے، ریٹرن کب فائل ہوگی، سب سے پہلے FBR کا ڈیٹا کیوں چیک کرنا ضروری ہے، مختلف کیٹیگریز کے لیے کون سے ڈاکومنٹس درکار ہیں۔ اب اگلے حصے میں ہم بات کریں گے ایڈجسٹیبل ٹیکسز کیا ہوتے ہیں، فائنل ٹیکسز کیا ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ منیمم ٹیکس کیا ہوتا ہے، ویلتھ اسٹیٹمنٹ کیسے تیار کی جاتی ہے، فائنانس ایکٹ 2026 کی جو نئی تبدیلیاں ہیں اور وہ کیا ہیں، اور وہ عام غلطیاں جن کی وجہ سے لوگوں کو FBR کے نوٹسز آتے ہیں۔ لہٰذا ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، کیونکہ اگلے حصے میں ٹیکس پیئر کے لیے سب سے زیادہ اہم چیزیں ہیں۔ اب شروع کرتے ہیں سب سے اہم حصہ۔ اب تک ہم نے FBR کا ڈیٹا اور ریکوائرڈ ڈاکومنٹس کی بات کی ہے، لیکن اب وہ حصہ شروع ہو رہا ہے جہاں زیادہ تر لوگ غلطی کرتے ہیں، اور یہ غلطیاں بعد میں نوٹسز، اضافی ٹیکسز اور پینلٹیز کی وجہ بنتی ہے، اس لیے اس حصے کو خاص طور پر توجہ سے دیکھیں۔ ایڈجسٹیبل ٹیکسز کیا ہوتا ہے، سب سے پہلے آپ ایک مثال سے سمجھ لیں۔ فرض کریں آپ نے سال بھر میں مختلف جگہوں پر ٹیکسز پہلے ہی ادا کیے ہیں، مثلاً بینک نے پروفٹ پر ٹیکس کاٹ لیا، امپلائر